उल अजहा मुबारक। पाकिस्तान भर में ईद उल अजहा मजहबी जोशो जज्बे से मनाई जा रही है। कराची, लाहौर, पेशावर, कोयटा, इस्लामाबाद समेत शहर शहर नमाज ईद के छोटे बड़े इज्तिमात हुए। उम्मत मुसलमा की यकजहती, वतन की सलामती, तरक्की, खुशहाली और कोरोना वबा के खात्मे के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। करोड़ों फर्जंदान इस्लाम सुन्नत इब्राहिमी अदा करते हुए जानवरों की कुर्बानी कर रहे हैं। इस्लामाबाद में नमाज ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा फैसल मस्जिद में हुआ, जिसमें लोगों की बड़ी तादाद ने मुल्क की सलामती, इस्तेहकाम और कोरोना के खात्मे के लिए खुसूसी दुआ की। लाहौर में बादशाही मस्जिद समेत दीगर मकामात पर भी ईद की नमाज अदा की गई। मुल्क की खुशहाली के लिए दुआएं की गईं। फैसलाबाद के मुख्तलिफ इलाकों में भी लोगों की बड़ी तादाद ने ईद की नमाज अदा की। मुल्तान में दरबार शाहरुख आलम में नमाज ईद अदा की गई। कराची में सबील वाली मस्जिद, ईदगाहों समेत दीगर इलाकों में भी खुसूसी इज्तिमात हुए। लोगों ने सुन्नत इब्राहिमी पर अमल करते हुए जानवरों की कुर्बानी की। कोयटा के सादक शहीद फुटबॉल ग्राउंड में नमाज ईद की अदायगी हुई। शहर में दीगर मकामात पर भी छोटे बड़े इज्तिमात हुए। पेशावर में बड़ा इज्तिमा मरकजी ईदगाह चारसद्दा रोड पर हुआ, जिसमें समाजी फासले का खुसूसी ख्याल रखा गया। मुल्क के दीगर शहरों में भी नमाज ईद के इज्तिमात हुए, जिसमें मुल्क की सलामती, इस्तेहकाम और तरक्की के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। ईद उल अजहा पर खुशियों के रंग हर तरफ छा गए। सियासी शख्सियात ने अपने अपने इलाकों में सादगी से नमाज ईद अदा की। शहबाज शरीफ ने मॉडल टाउन लाहौर, शेख रशीद ने रावलपिंडी, सिराजुल हक ने मंसूरा, शाह महमूद कुरैशी, यूसुफ रजा गिलानी ने मुल्तान में नमाज ईद अदा की। वज़ीर आला पंजाब और गवर्नर पंजाब ने नमाज ईद गवर्नर हाउस में अदा की, जिसमें मुल्क की सलामती और मकबूजा कश्मीर की आवाम के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। इस मौका पर समाजी फासले बरकरार रखते हुए एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद दी। इमरान इस्माइल ने ईद उल अजहा की नमाज अरकान सूबाई असम्बली, गवर्नर हाउस के अफसरान और दीगर मुलाजमीन के हमरा गवर्नर हाउस की मस्जिद में अदा की। इमरान इस्माइल ने आवाम से कोरोना SOPs के तहत ईद मनाने की अपील की। अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ ने मॉडल टाउन लाहौर में अपनी रहायशगाह पर ईद की नमाज अदा की। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और साबिक वज़ीर आज़म यूसुफ रजा गिलानी ने नमाज ईद मुल्तान में अदा की। समाजी फासले रखते हुए लोगों को ईद की मुबारकबाद पेश की गई। वजीर रेलवे शेख रशीद ने रावलपिंडी और अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने लाहौर मंसूरा में नमाज ईद अदा की। ईद उल अजहा हमें इस्तेकामत और कुर्बानी का दर्स देती है। आजमाइश और इम्तिहान में साबित कदम रहना चाहिए। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और वज़ीर आज़म इमरान खान ने ईद पर पैगाम में कहा कि कोरोना वबा सारी इंसानियत के लिए चैलेंज बनकर आई है। आवाम ईद के मौके पर कोरोना वायरस से बचाव की तदाबीर को हरगिज नजरअंदाज न करें। वज़ीर आज़म ने ईद उल अजहा के मौका पर कौम के नाम पैगाम में कहा है कि ईद उल अजहा हमें इस्तेकामत और कुर्बानी का दर्स देती है। सारी दुनिया इस वक्त इंतहाई नाजुक सूरत हाल से गुजर रही है। कोरोना वबा सारी इंसानियत के लिए चैलेंज बनकर आई है। आवाम को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए। सदर मुमलिकत आरिफ अलवी का कहना था कि आवाम ईद के मौके पर कोरोना वायरस से बचाव की तदाबीर को हरगिज नजरअंदाज न करें। बड़ी ताकतवर हुकूमतें अपने आवाम को रिलीफ फराहम करने में मुश्किलात से दोचार हैं। कुर्बानी के जज्बे से सरशार होकर गरीबों और जरूरतमंदों को बढ़ चढ़ कर मदद की जाए। अभी आपको बताएं कि बड़ी ईद पर बादलों की भी एंट्री। लाहौर और इस्लामाबाद समेत कई शहरों में बादल बरसने से मौसम खुशगवार हो गया। आज़ाद कश्मीर में भी मूसलाधार बारिश हुई। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान में भी बादल बरसने का इम्कान है। लाहौर और इस्लामाबाद समेत पंजाब के मुख्तलिफ शहरों में बादल छा गए। कहीं रिमझिम तो कहीं मूसलाधार बारिश हुई। आसमान से गिरती बूंदों और हल्की ठंडी हवाओं से मौसम खुशगवार हो गया। लाहौर में बूंदाबांदी, नारोवाल में बादल खूब बरसे। वजीराबाद में भी जल थल एक हो गया। मूसलाधार बारिश से नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। बाग समेत आज़ाद कश्मीर में भी मूसलाधार बारिश हुई। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज बलाई और बस्ती पंजाब में मजीद बारान रहमत का इम्कान है। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान में भी मूसलाधार बारिश मुतवक्के है।
لاہور کے شہریوں نے عید الاضحیٰ کی نماز کے بعد قبرستان کا رخ کر لیا۔ شہری اپنے پیاروں کی قبروں پر پھول کی پتیاں بچھا کر دعا مانگ رہے ہیں۔ ہمارے نمائندے علی طارق میانی صاحب قبرستان میں موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی علی طارق، بتائیے گا کیا صورتحال ہے؟ جی، عید کا پہلا روز ہے۔ شہریوں نے نماز عید کی ادا کرنے کے بعد قبرستان کا رخ کر لیا ہے۔ میں اس وقت میانی صاحب قبرستان، جو لاہور کا مشہور اور بڑا جو قبرستان ہے، وہاں پر موجود ہوں۔ یہاں شہریوں کی ایک بڑی تعداد جو ہے انہوں نے رخ کیا ہوا ہے، اپنے پیاروں کو قبروں پر آ کر فاتحہ خوانی کی جا رہی ہے، اور جو پھول ہیں وہ نچھاور کیے جا رہے ہیں۔ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین اور جو چھوٹے بچے ہیں ان کی بھی ایک بڑی تعداد نے قبرستان کا رخ کیا ہوا ہے۔ قبرستان پر آ کر اپنے پیاروں کی قبروں پر فاتحہ خوانی کی جا رہی ہے، ان کی مغفرت کی دعائیں کی جا رہی ہیں۔ یہاں پر بڑے آپ دیدہ جو مناظر ہیں اور جذباتی مناظر دیکھنے کو بھی آ رہی ہیں، کیونکہ چھوٹے بچے جو ہیں ہاتھ اٹھا کر دعا کر رہے ہیں اور آنکھوں میں آنسو ہے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ قبرستان کے باہر پھولوں کے جو ہیں سٹولز لگے ہوئے ہیں، یہاں سے لوگ پھول خرید کر جو شہری اپنے قبروں پہ آ رہے ہیں اور وہاں پر پھول نچھاور کیے جا رہے ہیں۔ اگر بتیاں جو ہیں وہ جلا کر خصوصی دعا کی جا رہی ہے۔ شہریوں سے بھی ہماری ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ عید کا روز ہے، اس دن اپنے پیاروں کو جو ہے بہت شکریہ علی طارق، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آگے بڑھتے ہیں۔ ملک بھر میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے سے منائی جا رہی ہے۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ، ملتان، فیصل آباد، گوجرانوالہ، مظفر آباد سمیت ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں نماز عید الاضحیٰ کے اجتماعات ہوئے۔ ملک کی سلامتی، مقبوضہ جموں کشمیر اور فلسطین کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ نماز عید کے بعد فرزندان اسلام سنت ابراہیمی کی ادائیگی میں مصروف ہیں۔ ملک بھر میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے سے منائی جا رہی ہے۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ، ملتان، فیصل آباد، گوجرانوالہ، مظفر آباد سمیت ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں نماز عید الاضحیٰ کے اجتماعات ہوئے۔ ملک کی سلامتی، مقبوضہ جموں کشمیر اور فلسطین کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ نماز عید کے بعد فرزندان اسلام سنت ابراہیمی کی ادائیگی میں مصروف ہیں۔ عید الاضحیٰ کا دن ہے اور اسے مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ ملک بھر میں عید الاضحیٰ منائی جا رہی ہے۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد اور پشاور میں بھی عید الاضحیٰ کے چھوٹے بڑے اجتماعات ہوئے۔ اس پر بات کرنے کے لیے لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ ٹی وی ٹوڈے علی طارق۔ علی طارق، بتائیے گا لاہور میں نماز عید کے اجتماعات کہاں کہاں منعقد ہوئے اور اجتماعی قربانی کا کہاں کہاں اہتمام کیا گیا ہے؟ جی، میں آپ کو بتاؤں، نماز عید الاضحیٰ کا جو اجتماعی جو نماز ہے وہ بادشاہی مسجد میں ادا کی گئی۔ اس کے علاوہ گورنر ہاؤس میں بھی نماز عید کا جو ہے بڑا اجتماع دیکھنے میں آیا۔ گورنر پنجاب سی ایم نے بھی جو ہے نماز جو ہے وہ گورنر ہاؤس میں ادا کی ہے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ نماز عید جو پڑھنے کے بعد ہے، شہریوں نے جو ہے بہت زیادہ میانی صاحب قبرستان کا رخ کیا اور جو اپنے پیارے تھے ان کی طرف جا کر، ان کی قبروں پر جا کر فاتحہ خوانی کی اور ان کے اصالِ ثواب کے لیے دعا بھی کی، کیونکہ عید کا دن ہے، پیار لوگ جو ہیں اپنے پیاروں کو نہیں بھولتے، وہاں جا کر دعا وغیرہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر قربانی کی بات کی جائے کہ لاہور میں کس کس جگہ بڑی قربانی کی گئی، تو میں آپ کو بتاؤں جامع مسجد القاسیہ میں جو ہے بڑے پیمانے پر اجتماعی قربانی کی گئی۔ اس کے علاوہ منصورہ میں جماعت اسلامی کی طرف سے بڑی جو ہے قربانی دیکھنے میں آئی۔ اس کے علاوہ جامعہ نعیمیہ میں بھی جو ہے نماز عید الاضحیٰ جو ہے پڑھائی گئی اور اس کے بعد اجتماعی قربانی کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ اس کے ساتھ میں آپ کو بتاؤں فاؤنٹین ہاؤس میں بھی جو ہے نماز عید کے بعد جو ہے اجتماعی قربانی کا جو سلسلہ ہے جاری ہے، اور بڑا ایک اچھا انتظام کیا گیا ہے۔ لوگ وہاں پر ڈونر جو ہیں آتے ہیں اور اپنا گوشت لے جاتے ہیں، اور جو نہیں آ سکتے ان کو ادارے جو ہیں وہ گھر ہوم ڈلیوری کر دیتے ہیں۔ تو اس طرح جو ہے عید منائی جا رہی ہے، لیکن لاک ڈاؤن کی وجہ سے اور کرونا وائرس کی وجہ سے جیسے پچھلی عید منائی جاتی ہے ویسے تو ابھی کہیں اہتمام نہیں ہوا، لیکن پھر بھی عید منانے کا جو سلسلہ ہے وہ جاری ہے۔ علی طارق، یہ بتائیے گا عید کے موقع پر یہ بتائیے گا کہ جو سیفٹی میئرز ہیں کورونا کے حوالے سے، کیا ان پر عمل کیا جا رہا ہے؟ جی، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ عید کے اوپر جو ہے سیفٹی میئر اس کا بالکل بھی خاص خیال نہیں رکھا جا رہا۔ جہاں پر جو ہے عوام کٹھی ہو رہی ہے تو ہو رہی ہے، کوئی بھی اتنا خاص خیال نہیں جا رہا۔ ماسک بھی جو ہے وہ بھی لوگوں نے جو ہے پہننا چھوڑ دیے ہیں۔ لوگوں کا یہ سمجھنا ہے کہ کرونا وائرس جو ہے بہت کم ہے، اس وجہ سے ماسک جو ہے وہ پہننا چھوڑ دیے ہیں، لیکن ڈاکٹر کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ لاسٹ عید پہ بھی جو ہے ماسک جو ہے نہیں پہنے تھے، جس کی وجہ سے بڑے پیمانے پہ ایک اسپیل آیا تھا کرونا وائرس کا۔ تو ہمیں ابھی بھی احتیاط کرنی چاہیے، لیکن میں آپ کو یہ بتاؤں کہ تفریح
دینی مقامات ہو گئے، ریسٹورنٹ ہو گئے، باغات ہو گئے، یہ ابھی تک بند ہیں. جی بہت شکریہ علی طارق، آپ ہمارے ساتھ لاہور سے موجود تھے. لاہور میں بادشاہی مسجد سمیت اور گورنر ہاؤس میں بھی نماز عید کے بڑے اجتماعات ہوئے. اس کے علاوہ جامعہ نعیمیہ میں بھی نماز عید کا ایک بڑا اجتماع ہوا. نماز عید کے بعد اجتماعی قربانی کی جا رہی ہے اور اجتماعی قربانی کے بعد مستحقین میں گوشت بھی تقسیم کیا جائے گا. نماز عید کے بعد شہریوں نے قبرستان کا رخ کیا اور اپنے پیاروں کے لیے نماز عید ادا کی. آپ کو بتائیں کہ نماز عید کے بعد شہریوں نے قبرستان کا رخ کیا اور اپنے پیاروں کی قبروں پر فاتحہ خوانی کی ہے. اس وقت لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے شہراز نثار. شہراز نثار، بتائیے گا عید کے موقع پر لاہور میں سیکیورٹی کے کیا انتظامات ہیں؟ جی بہترین انتظامات کیے گئے ہیں، فول پروف انتظامات ہیں. ڈی جی آپریشن جو ہے اشفاق خان اور ایس ایس پی آپریشن فیصل شہزاد جو ہیں وہ اس وقت خود بھی روڈ پر موجود ہیں اور 8,000 پولیس اہلکار جو ہیں وہ اس وقت اسپیشل ڈیوٹی پر مامور کیے گئے ہیں. آج صبح پولیس لائن میں جو ہے وہ عید کی نماز ادا کی گئی ہے، جس میں آئی جی پنجاب، ڈی جی آپریشن، ایس ایس پی آپریشن اور تمام ڈویژنل ایس پی جو ہیں ان کے علاوہ ہزاروں پولیس افسران اور اہلکاروں نے جو ہے وہ شرکت کی ہے. پولیس لائن کے گرد و نواح میں سیکورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے، جبکہ لاہور میں جو حساس مقامات ہیں وہاں پر بھی سیکورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں. اور ڈی اے جی آپریشن کی طرف سے وائرلیس پر ایک میسج بھی دیا گیا ہے کہ کوئی بھی کلعدم تنظیم جو ہے وہ نہ ہی کوئی فنڈ اور نہ ہی کوئی قربانی کی کھالیں جو ہے ان کو اکٹھی کرنے دی جائیں گی، اور جو ایسا کرے گا اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی کی جائے گی. جی بہت شکریہ شہراز نثار، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. عید کے موقع پر لاہور میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. 8,000 اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، جبکہ حساس مقامات پر بھی سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. آپ کو بتا رہے ہیں کہ پاکستان بھر میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منائی جا رہی ہے اور پورے ملک میں نماز عید کے اجتماعات ہوئے. لاہور میں بھی بادشاہی مسجد، جامعہ نعیمیہ اور گورنر ہاؤس میں نماز عید کے بڑے اجتماعات ہوئے اور نماز عید کے بعد شہریوں نے قبرستان کا رخ کیا اور اپنے پیاروں کی قبروں پر فاتحہ خوانی کی. نماز عید کے بعد اجتماعی قربانی کا سلسلہ بھی جاری ہے. جامعہ نعیمیہ میں بھی اجتماعی قربانی کا اہتمام کیا گیا ہے اور اجتماعی قربانی کے بعد جو گوشت ہے وہ مستحقین میں تقسیم کیا جائے گا. اور اگر لاہور میں سیکیورٹی کے حوالے سے بات کی جائے تو 8,000 اہلکار تعینات کیے گئے ہیں، جبکہ حساس مقامات پر بھی سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں. اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ کراچی سے موجود ہے نمائندہ ٹی وی ٹوڈے شہراز ملک منور حسین. ملک منور، بتائیے گا کراچی میں نماز عید کے بعد عید کیسے منائی جا رہی ہے؟ جی اسد سبحانی، سب سے پہلے تو ٹی وی ٹوڈے کے ناظرین کو ہم عید مبارک کہتے ہیں. اور عید الاضحیٰ جو ہے مذہبی عقیدت و احترام کے ساتھ بھرپور انداز سے منائی جا رہی ہے. آج صبح سے ہی تمام مساجد میں جو ہے وہ عید نماز جو ہے وہ ادا کی گئی اور بعد ازاں لوگوں نے جو ہے وہ قربانی کا جو اہتمام کیا گیا تھا، جانور ذبح کیے اور اس وقت جو قربانی کا سلسلہ ہے وہ جاری ہے. کراچی کے خاص طور پر مختلف مقامات پر اجتماعی قربانی پر زیادہ اہتمام کیا گیا ہے، جہاں پر اجتماعی قربانی میں مختلف لوگوں نے جو اپنے حصے ڈالے اور اجتماعی قربانی کا رجحان جو اس وقت حکومت سندھ نے بھی اپیل کی تھی، جس کے بعد مختلف مدارس، مساجد اور دیگر جو مقامات ہیں وہاں پر اجتماعی قربانی کا جو اہتمام ہے وہ زیادہ کیا گیا تھا. اس کے علاوہ بھی جو کراچی کے شہری ہیں وہ بھرپور طریقے سے قربانی جو اپنے گھروں پر بھی چھوٹے بڑے جانور ذبح کر کے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ابراہیمی جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں. سنت ابراہیمی ادا کرنے کا سلسلہ جاری ہے. کراچی کے میں بتاتا چلوں کہ 450 سے زائد جو ہے مختلف پوائنٹ جو علائشیں ان کو ڈم کرنے کے لیے مقرر کیے گئے. اس سلسلے میں وزیر بلدیات نے ایک کمیٹی بھی بنائی تھی اور مختلف اضلاع میں بہت شکریہ ملک منور حسین، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی نماز عید جوش و جذبے کے ساتھ منائی گئی ہے.
पाकिस्तान समेत छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद उल अजहा के इज्तिमात मुनक्कद किए गए। मुल्क की सलामती, मकबूजा जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। नमाज ईद के बाद फर्जंदान इस्लाम सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में मसरूफ़ हैं। लाहौर की बात करें तो लाहौर में बादशाही मस्जिद, जामिया नेमिया और गवर्नर हाउस में नमाज ईद के बड़े इज्तिमात हुए, जबकि नमाज ईद के बाद इज्तिमाई कुर्बानी का सिलसिला भी जारी है। इज्तिमाई कुर्बानी का एहतमाम किया गया है और इज्तिमाई कुर्बानी के बाद जो गोश्त है मुस्तकीन में तकसीम किया जाएगा। लाहौर में सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए हैं। 8000 एहलकार सिक्योरिटी के लिए तैनात किए गए हैं। अब रुख करेंगे इस्लामाबाद का। इस पर हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा टीवी टुडे इजहार खान न्यासी ने। इजहार खान, बताइएगा इस्लामाबाद में क्या सूरत हाल है, ईद कैसे मनाई जा रही है? जी, मुल्क भर की तरह रावलपिंडी इस्लामाबाद में ईद उल अज़हा अकीदत और एहतराम के साथ मनाई जा रही है। सबसे बड़ा इज्तिमा फैसल मस्जिद में हुआ, जहां SOPs के तहत शहरियों की बड़ी तादाद ने नमाज ईद अदा की। ईद कुर्बान पर जुड़वा शहरों में कई मकामात पर नमाज ईद अदा की गई है। वफाकी दारुल-हुकूमत में सबसे बड़ा इज्तिमा फैसल मस्जिद में हुआ, जहां शहरियों के साथ साथ खवातीन ने भी शिरकत की। फैसल मस्जिद में नमाज ईद उल अज़हा डॉक्टर ताहिर हकीम ने पढ़ाई। शहरियों ने समाजी फासला समेत एहतियाती तदाबीर पर अमल करते हुए नमाज ईद अदा की। उन्होंने तमाम अहले वतन को ईद मुबारक भी कहा। शहरियों ने सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी करने वालों से अपील की कि वे इस खुशी के मौका पर अपने गरीब बहन भाइयों को हरगिज ना भूलें। दूसरी जानब IG इस्लामाबाद आमिर जुल्फ़कार खान के अहकामात की रोशनी में वफाकी दारुल-हुकूमत में ईद उल अज़हा के मौका पर सख्त सिक्योरिटी के इंतजामात किए गए थे। DIG ऑपरेशन वकारुद्दीन सैयद की सरबराही में ईद उल अज़हा के हवाले से 2200 से ज्यादा पुलिस अफसरान और जवानों समेत प्राइवेट रजाकारों ने सिक्योरिटी ड्यूटी अंजाम दी। बहुत शुक्रिया इजहार खान, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। इस्लामाबाद में फैसल मस्जिद में सबसे बड़ा नमाज ईद का इज्तिमा हुआ, जबकि इस मौका पर जो सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। IG के हुक्म पर अहकाम दिए गए, सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। मुल्क भर में ईद उल अज़हा मजहबी जोश और जज्बे के साथ मनाई जा रही है। लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, मुल्तान, फैसलाबाद, गुजरांवाला, मुजफ्फराबाद समेत मुल्क के तमाम छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद उल अज़हा के इज्तिमात मुनक्किद किए गए, जबकि मुल्क की सलामती, मकबूजा जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। नमाज ईद के बाद फर्जंदान इस्लाम सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में मसरूफ़ हैं। लाहौर में बादशाही मस्जिद और गवर्नर हाउस और जामिया नेमिया में बड़े इज्तिमात मुनक्किद किए गए, जबकि बात करें इस्लामाबाद की तो फैसल मस्जिद में नमाज ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा हुआ, जबकि आज इस्लामाबाद के अहकामात की रोशनी में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। लाहौर की बात करें तो लाहौर में भी सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं और 8000 एहलकार तैनात हैं, जबकि हसास मकामात पर भी सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। मुल्क भर में ईद उल अज़हा मजहबी जोश और जज्बे से मनाई जा रही है। लाहौर, कराची, इस्लामाबाद और पेशावर समेत मुल्क भर में छोटे बड़े इज्तिमात मुनक्कद हुए। इस पर बात करने के लिए मालाकंड से हमारे साथ मौजूद हैं आमिर अब्बास। आमिर अब्बास, बताइएगा मालाकंड में क्या सूरत हाल है और बड़ी ईद की बड़ी खुशियां मालाकंड के शहरी कैसे मना रहे हैं? जी बिल्कुल, मालाकंड डिवीजन में नमाज़ी ईद उल अज़हा की इज्तिमात के मौके पर उलमाए कराम ने मुल्क की सलामती और बका के लिए खसूसी दुआएं मांगी, जिसकी बाद फर्जंदान इस्लाम ने सुन्नत इब्राहिमी का फरीज़ा अदा करते हुए कुर्बानी की जानवरों की कुर्बानी की। इस हवाले से आपको बताता चलूं कि ईद उल अज़हा की इज्तिमात मुल्क की सलामती और बका की दुआओं के साथ इख्तिताम पजीर हो गए। इस मौके पर उलमाए कराम ने अपने खिताब में सुन्नत इब्राहिमी के फलसफे पर रोशनी डाली और कहा कि इस मौके पर अपने गरीब मुसलमान भाइयों का जरूर ख्याल रखें। उलमाए कराम ने आखिर में कोरोना वायरस की जिद में आने वाले मुसलमान भाइयों के लिए दुआई मग़फ़िरत भी की गई। अगर सिक्योरिटी के हवाले से मैं बात करूं तो लीविज ने फुल प्रूफ सिक्योरिटी सिटी फराइज सर अंजाम दी और हर मस्जिद के बाहर आने जाने वालों की तलाशी की गई। जी बहुत शुक्रिया आमिर अब्बास, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मालाकंड में भी नमाज ईद के छोटे बड़े इज्तिमात हुए
علماء کرام نے ملک کی سلامتی کے لیے خصوصی دعا کی، اور علماء کرام نے کہا کہ اس موقع پر ہمیں مستحقین کو خاص طور پر یاد رکھنا ہے اور ان کا حق ان تک پہنچانا ہے۔ اس کے علاوہ کرونا وائرس سے جام حق ہونے والوں کے لیے بھی خصوصی دعا کی گئی اور سیکیورٹی کے بھی سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ ملک بھر میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے سے منائی جا رہی ہے۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ، ملتان، فیصل آباد، گوجرانوالہ، مظفر آباد سمیت ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں نماز عید الاضحیٰ کے اجتماعات منعقد ہوئے۔ ملک کی سلامتی، مقبوضہ جموں کشمیر اور فلسطین کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ نماز عید کے بعد فرزندان اسلام سنت ابراہیمی کی ادائیگی میں مصروف ہیں۔ فیصل آباد سے ہمیں جوائن کیا ہے ڈاکٹر جاوید خان نے۔ جی ڈاکٹر جاوید، بتائیے گا فیصل آباد میں نماز عید کے اجتماعات کہاں منعقد ہوئے اور کیا صورتحال ہے، شہری کیسے عید منا رہے ہیں؟ جی، ملک بھر کی طرح فیصل آباد میں بھی عید الاضحیٰ مذہبی جوش و خروش سے منائی جا رہی ہے۔ عید کی نماز تمام مقامات پر عید کی نماز ادا کی گئی ہے۔ عید کی نماز مرکزی جامعہ طارق محمود، جامعہ چشتیہ اور جامعہ امدادیہ میں 6:30 بجے کے قریب عید کی نماز ادا کی گئی ہے۔ لوگوں میں بہت زیادہ جوش و جذبہ ہے اور سنت ابراہیمی کو ادا کر رہے ہیں۔ بہت شکریہ ڈاکٹر جاوید خان، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ ملک بھر کی طرح فیصل آباد میں بھی عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منائی جا رہی ہے، اور نماز عید الاضحیٰ کے بعد اب شہری جو قربانی کے عمل میں مصروف ہیں اور قربانی کا سلسلہ جاری ہے، اور اس کے بعد مستحقین میں گوشت بھی تقسیم کیا جا رہا ہے۔ ملک بھر میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے سے منائی جا رہی ہے۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ، ملتان، فیصل آباد، گوجرانوالہ، مظفر آباد سمیت ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں نماز عید الاضحیٰ کے اجتماعات منعقد ہوئے۔ بات کریں اسلام آباد کی تو اسلام آباد میں نماز عید کا سب سے بڑا اجتماع فیصل مسجد میں ہوا، اور آئی جی کے احکامات کی روشنی میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ لاہور کی بات کریں تو لاہور میں نماز عید کے چھوٹے بڑے اجتماعات منعقد ہوئے۔ بادشاہی مسجد، جامعہ نعیمیہ اور گورنر ہاؤس میں نماز عید کے اجتماعات ہوئے۔ اب رخ کریں گے قصور کا، جہاں سے ہمیں جوائن کیا ہے مہر محمد عاشق نے۔ مہر محمد عاشق، بتائیے گا قصور میں شہری عید الاضحیٰ کس طرح سے منا رہے ہیں؟ جی اسد، بالکل قصور میں بھی عید قربان جوش و خروش سے منائی جا رہی ہے۔ فجر کی نماز کے بعد ہر طرف اللہ اکبر کی صدائیں فضا میں گونجنے لگیں۔ ضلع قصور میں نماز عید کے چھوٹے بڑے اجتماعات جو ہے یہ منعقد کیے گئے ہیں۔ نماز عید جو ہے یہ 6 بجے سے لے کر 9 بجے تک مختلف مساجد اور کھلے میدانوں کے اندر جو ہے وہ ادا کی گئی۔ اس کے بعد جانوروں کی قربانی کا سلسلہ جو ہے وہ جاری ہے۔ ہر طرف جو ہے جانور قربان کیے جا رہے ہیں، اور لوگ جو ہے اب گوشت وغیرہ اپنے ہمسایوں، غریبوں میں اور رشتہ داروں کے اندر تقسیم کر رہے ہیں۔ جی بہت شکریہ مہر محمد عاشق، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ قصور میں بھی نماز عید کے چھوٹے بڑے اجتماعات منعقد کیے گئے۔ 6 بجے سے لے کر 9 بجے تک مختلف جگہوں پر نماز عید ادا کی گئی، اور اس کے بعد قصور کے واسی عید قربان کے موقع پر قربانی کے عمل میں مصروف ہیں، اور قربانی کے بعد گوشت کی تقسیم کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ ملک بھر میں عید الاضحیٰ کے چھوٹے بڑے اجتماعات منعقد ہوئے، اور شہری جوش و جذبے کے ساتھ عید منا رہے ہیں۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ، ملتان، فیصل آباد، گوجرانوالہ، مظفر آباد سمیت ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں نماز عید کے اجتماعات ہوئے۔ ملک کی سلامتی، مقبوضہ جموں کشمیر اور فلسطین کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ نماز عید کے بعد فرزندان اسلام سنت ابراہیمی کی ادائیگی میں مصروف ہیں۔ مالاکنڈ، فیصل آباد، لاہور، ملتان، راولپنڈی، ہر جگہ پر یہ جو تہوار ہے، مذہبی تہوار ہے، اس کو جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے، اور شہری نماز عید کے بعد سنت ابراہیمی کی ادائیگی میں مصروف ہیں۔ ملک بھر میں
छोटे बड़े इज्तिमात मुनक्कद हुए हैं और नमाज ईद के बाद अब कुर्बानी का सिलसिला जारी है। जो शहरी हैं पाकिस्तानी हैं वो कुर्बानी अदा कर रहे हैं और सुन्नत इब्राहिमी अदा कर रहे हैं। जबकि बात करें नमाज ईद की तो नमाज ईद के बाद मुल्क की सलामती, मकबूजा जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। नमाज ईद के बाद अब फर्जंदान इस्लाम सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में मसरूफ़ हैं। लाहौर में नमाज ईद का सबसे बड़ा इज्तिमा बादशाही मस्जिद, गवर्नर हाउस और जामिया नेमिया में मुनक्किद किए गए। जबकि ईद के बाद शहरियों ने कब्रिस्तान का रुख किया और अपने प्यारों की कब्रों पर फातिहा खानी की। जबकि उसके बाद इज्तिमाई कुर्बानी का सिलसिला जारी है। जामिया नेमिया समेत मुख्तलिफ जगहों पर जो इज्तिमाई कुर्बानी है उसका एहतमाम किया गया है। इज्तिमाई कुर्बानी के बाद मुस्तहिकीन में गोश्त तकसीम किया जाएगा। और बात करें सिक्योरिटी सूरत हाल की तो लाहौर में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। 8000 एहलकार तैनात किए गए हैं, जबकि हसास मकामात पर भी सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। फैसल मस्जिद में भी सबसे बड़ा इज्तिमा हुआ और IG के अहकामात की रोशनी में सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए गए हैं। अब रुख करेंगे रहीम यार खान का, जहां से हमें ज्वाइन किया है रईस वाजिद ने। जी रईस वाजिद, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, दूसरे शहरों की तरह जिला रहीम यार खान में भी ईद उल अज़हा के सिलसिले में जो है 503 जो है इज्तिमात हुए हैं, जिसमें एक कैटेगरी के 4 बी कैटेगरी बहुत शुक्रिया रईस वाजिद, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मुल्क भर की तरह रहीम यार खान में भी नमाज ईद के 500 से ज़ायद छोटे बड़े इज्तिमात हुए और नमाज ईद की अदायगी के बाद अब जो शहरी हैं वो सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में मसरूफ़ हैं। मुल्क भर में ईद उल अज़हा मजहबी जोश व जज्बे से मनाई जा रही है। लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, मुल्तान, फैसलाबाद, गुजरांवाला, मुजफ्फराबाद समेत मुल्क के छोटे बड़े शहरों में नमाज ईद उल अज़हा के इज्तिमात मुनक्किद हुए। मुल्क की सलामती, मकबूजा जम्मू कश्मीर और फ़लस्तीन की आज़ादी के लिए खुसूसी दुआएं की गईं। नमाज ईद के बाद फर्जंदान इस्लाम सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में मसरूफ़ हैं, जबकि इस मौका पर सदर मुमलिकत और वज़ीर आज़म की जानिब से भी पैगाम दिया गया है और कहा गया है कि इस मौका पर SOPs का ख़ास तौर पर ख्याल रखा जाए। मंडी बहाउद्दीन से हमें ज्वाइन किया है मुदस्सर अवान ने। मुदस्सर अवान, बताइएगा कैसा जोश व जज्बा है मंडी बहाउद्दीन में? जी बिल्कुल, दूसरे शहरों की तरह मंडी बहाउद्दीन में जो ईद उल अज़हा है वो जोश व जज्बे से मनाई जा रही है और मुख्तलिफ मकामात पर जो है ईद के नमाज के जो इज्तिमात है वो मुनक्किद किए गए हैं। और यहाँ पे खास तौर पे मैं ये भी आपको बताता चलूँ कि SOPs का जो है यहाँ पे वो खास तौर पर ख्याल रखा गया है। और तकरीबन जो सुबह के वक्त जो है वो बारिश होने की वजह से जो मेन इज्तिमा है वो नहीं हो सके और मुख्तलिफ इज्तिमा जो है वो मस्जिदों के अंदर ही लोगों ने जो है नमाजें जो है वो अदा की हैं और SOPs के मुताबिक, और उसके बाद जो लोग हैं वो अपनी कुर्बानी में मसरूफ हो गए हैं। जी बहुत शुक्रिया मुदस्सरवान, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मंडी बहाउद्दीन में भी नमाज ईद के छोटे बड़े इज्तिमात मुनक्किद हुए और ख़ास बात यह है कि लोगों ने SOPs का ख्याल रखा और समाजी फासले के साथ नमाज ईद अदा की। और नमाज ईद के बाद अब शहरी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी में मसरूफ़ हैं। मुल्क भर में नमाज ईद के छोटे बड़े इज्तिमात मुनक्किद हुए, जबकि इस मौका पर वज़ीर आज़म और सदर मुमलिकत की जानिब से एक खुसूसी पैगाम दिया गया है पाकिस्तानियों के लिए कि इस मौका पर SOPs का ख़ास ख्याल रखा जाए, समाजी फासले का ख़ास ख्याल रखा जाए ताकि कोरोना से हम महफूज रह सकें और हमारे प्यारे भी इस मौका पर कोरोना से महफूज रह सकें। चूँकि ईद उल फितर की बात करें तो ईद उल फितर के मौका पर SOPs का ख्याल नहीं रखा गया था, जिसकी वजह से काफ़ी केसेस सामने आए थे। रुख करेंगे विहाड़ी का, जहां से हमें ज्वाइन किया है राना नईम खालिद ने। राना नईम, बताइएगा विहाड़ी में क्या सूरत हाल है? शहरी ईद उल अज़हा कैसे मना रहे हैं? जी सबसे पहले तो मेरी तरफ से भी जो तमाम सुनने वाले नाजरीन हैं और जो ट्रांसमिशन को कंट्रोल कर रहे हैं और जिन कास्टर हैं, हम सबको ईद मुबारक। तो विहाड़ी की सूरत हाल कुछ इस तरह है कि जो DPO की जानिब से प्लान जारी किया गया था उसके मुताबिक जो बड़े बड़े इज्तिमात हैं उनको महदूद कर दिया गया था
اور جو اس پر بھی SOPs کے تحت کچھ فاصلے کے تحت اور بغیر صفوں کے جو ہے اس سے پہلے اس پر باقاعدہ طور پر جو کرونا کے حوالے سے سپرے وغیرہ کیا گیا تھا، اور اس حوالے سے جو سیکورٹی کے انتظامات تھے وہ بھی انتہائی سخت کیے گئے تھے تاکہ کسی قسم کے جو صورتحال ہے وہ ایسی صورتحال نہ سامنے آ سکے۔ تو لوگوں نے عید الاضحیٰ جو ہے وہ مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منائی ہے، اس کے بعد سنت ابراہیمی بھی ادا کی جا رہی ہے۔ تو اب لوگ مصروف ہیں اپنے اپنے گھروں میں جو ہے وہ جو ہے وہ سنت ابراہیمی جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں۔ تو کچھ اجتماعی جو قربانی اس دفعہ وہ زیادہ دیکھنے میں آ رہی ہے، اور وہ کھلے مقامات پر، بعض سڑکوں پر، درختوں کے نیچے اور گراؤنڈز وغیرہ میں جو ہے وہ اجتماعی قربانی بھی جو ہے وہ کی جا رہی ہے، وہ دیکھنے میں آ رہی ہے۔ تو سیکورٹی کے فول پروف انتظامات کیے گئے ہیں۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر بہاڑی احسان اللہ سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ رانا نعیم خالد، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ DPO کی جانب سے جو احکامات جاری کیے گئے تھے اس پر عمل کیا گیا، جبکہ رانا نعیم کا بتانا تھا کہ اجتماعی قربانی زیادہ کی جا رہی ہے اور قربانی کے بعد جو گوشت ہے وہ مستحقین میں تقسیم کیا جا رہا ہے۔ DPO کی جانب سے احکامات جاری کیے گئے تھے کہ زیادہ بڑے اجتماعات نہ ہوں، اس پر عمل کیا گیا اور اجتماعات کو مختصر رکھا گیا۔ خاص بات جو اس عید کے حوالے سے ہے، جو کہ بار بار وزراء کی جانب سے، وزیر اعظم کی جانب سے احکامات دیے گئے کہ عید کے موقع پر SOPs کا خاص خیال رکھا جائے تاکہ آپ کرونا وائرس سے محفوظ رہ سکیں۔ بار بار یہ بابر کروایا گیا چونکہ عید الفطر کے موقع پر SOPs کا خیال نہیں رکھا گیا تھا، جس کے باعث کرونا کیسز جو تھے وہ ملٹیپلائی ہو گئے تھے اور کیسز کی تعداد میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا تھا۔ اسی وجہ سے عید سے قبل 3 روز قبل لاک ڈاؤن بھی لگا دیا گیا تھا، ملک بھر میں لاک ڈاؤن لگا دیا گیا تاکہ کرونا کے کیسز کم سے کم رہ سکیں، اور عید کے موقع پر بھی خصوصی پیغام جاری کیا گیا تھا کہ SOPs کا خیال رکھا جائے، اجتماعی فاصلے کا جو ہے وہ جو سماجی فاصلہ ہے اس کا خیال رکھا جائے تاکہ کرونا جو وائرس ہے اس کے پھیلاؤ کو روکا جا سکے۔ وزیر اعظم کا، صدر مملکت کا یہی کہنا تھا کہ ہمیں مل کر کرونا کو شکست دینی ہے اور SOPs کا خیال رکھنا ہے۔ ملک بھر میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منائی جا رہی ہے۔ لاہور، کراچی، اسلام آباد، پشاور سمیت کوئٹہ، ملتان، فیصل آباد، گوجرانوالہ، مظفر آباد سمیت ملک کے تمام چھوٹے بڑے شہروں میں نماز عید الاضحیٰ کے اجتماعات منعقد کیے گئے۔ ملک کی سلامتی، مقبوضہ جموں کشمیر اور فلسطین کی آزادی کے لیے خصوصی دعائیں کی گئیں۔ نماز عید کے بعد فرزندان اسلام سنت ابراہیمی کی ادائیگی میں مصروف ہیں۔ جبکہ بہاڑی کی بات کریں تو بہاڑی سے ہمیں رانا نعیم نے جوائن کیا تھا، ان کا بتانا تھا کہ DPO کی جانب سے احکامات دیے گئے تھے کہ بڑے اجتماعات نہ ہوں اور SOPs کا خیال رکھا جائے، جس پر مینوان عمل کیا گیا۔ لاہور کی بات کریں تو لاہور میں بھی بڑے بڑے اجتماعات منعقد کیے گئے، بادشاہی مسجد میں اور اس کے علاوہ گورنر ہاؤس میں اور جامعہ نعیمیہ میں بھی بڑے بڑے اجتماعات منعقد ہوئے۔ اور ان عید کے بعد، نماز عید کے بعد اب جو قربانی کا سلسلہ جاری ہے، اجتماعی قربانیوں کا سلسلہ جاری ہے، جس کے بعد گوشت مستحقین میں تقسیم کیا جائے گا۔ بات کریں اسلام آباد کی تو سب سے بڑا اجتماع اسلام آباد میں فیصل مسجد میں ہوا، جہاں پر SOPs کے اکارڈنگ نماز عید ادا کی گئی۔ اور سیکیورٹی کی بات کی جائے تو سیکیورٹی کے بھی فول پروف انتظامات کیے گئے تھے اور آج اسلام آباد کی جانب سے جو احکامات جاری کیے گئے تھے اس پر عمل کیا گیا تھا۔ لاہور میں بھی سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں، 8000 سے زائد پولیس اہلکار تعینات ہیں، جبکہ حساس مقامات کی سیکیورٹی بھی سخت کر دی گئی ہے۔ ملک بھر میں عید الاضحیٰ مذہبی جوش و جذبے سے منائی جا رہی ہے۔ نماز عید کی ادائیگی کے بعد اب جو شہری ہیں وہ جو قربانی ہے سنت ابراہیمی کے عمل میں مصروف ہیں اور سنت ابراہیمی کا عمل کر کے اس گوشت کو مستحقین میں تقسیم کر رہے ہیں۔ رخ کریں گے نواب شاہ کا، وہاں سے ہمیں جوائن کیا ہے وقار ارائی نے۔ وقار ارائی، بتائیے گا نواب شاہ میں شہری کس طرح سے عید منا رہے ہیں؟ جی بالکل، آپ کو بتاتا چلوں گے نواب شاہ اور گرد و نواح میں الگ صبح ہی جو ہے نماز عید ادا کر دی گئی ہے، جس کے بعد جو ہے شہری سنت ابراہیمی کی ادائیگی میں مصروف ہیں۔ تاہم بچوں کی جو ہے عید جو ہے نئے کپڑے پہن کر عید منا رہے ہیں، جبکہ دوسری طرف جو شہری ہے سنت ابراہیمی کا فریضہ ادا کرنے میں مصروف ہیں۔ جبکہ آپ کو بتاتا چلوں کہ بڑی تعداد میں جو شہری ہے کرونا وائرس کی وبا کے باعث جو لوگ جو ہے قربانی نہیں کر سکے، ان میں بھی جو ہے مقید ذات کی جانب سے جو ہے قربانی کا گوشت
तकसीम करने का सिलसिला जारी है। जी बहुत शुक्रिया वकार राई, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। कोरोना वायरस की वजह से, बेरोजगारी की वजह से, पिछले 6 माह से कोरोना वायरस की वजह से काफ़ी बेरोजगारी हुई है, जिसकी वजह से नवाब शाह से वकार राई का बताना था कि काफ़ी लोग हैं जो कुर्बानी नहीं कर सके, लेकिन मुखैर हजरात की जानिब से कुर्बानी की जा रही है और उनको तकसीम किया जा रहा है। एक तरफ शहरी बड़ी ईद की बड़ी खुशियां मना रहे हैं तो दूसरी जानिब हुकूमत की जानिब से पेट्रोल बम गिरा दिया गया है। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया गया। पेट्रोल 3 रुपये 86 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया, जबकि हाई स्पीड डीजल 5 रुपये फी लीटर, मिट्टी का तेल 5 रुपये 97 पैसे और लाइट डीजल 6 रुपये 62 पैसे फी लीटर महंगा हो गया। LPG भी 1 रुपये 56 पैसे फी किलो महंगी कर दी गई है। वजारत खजाना ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की मंजूरी दे दी है। नई कीमतों के मुताबिक पेट्रोल 3 रुपये 86 पैसे फी लीटर, हाई स्पीड डीजल 5 रुपये फी लीटर, मिट्टी का तेल 5 रुपये 97 पैसे और लाइट डीजल आयल 6 रुपये 62 पैसे फी लीटर महंगा कर दिया गया, जबकि LPG की कीमत में 1 रुपया 56 पैसे फी किलोग्राम का इजाफा कर दिया गया। ओगरा की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक LPG सिलेंडर की कीमत में 18 रुपये 48 पैसे का इजाफा कर दिया गया है। घरेलू सिलेंडर की नई कीमत 1363 रुपये 55 पैसे मुकर्रर की गई है। ईद के पहले रोज आवाम पर पेट्रोल बम गिरा दिया गया। पेट्रोल 3 रुपये 86 पैसे महंगा कर दिया गया। शहरी हुकूमत पर बरस पड़े, कहते हैं कि हुकूमत को घर चले जाना चाहिए। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे अली तारिक से। जी अली, बताइएगा। जी, ईद के पहले रोज़ हुकूमत ने अवाम पर पेट्रोल बम जो है गिरा दिया है। रात 12 बजे से पेट्रोल की जो कीमतें हैं वो ज़्यादा हो गई हैं। पेट्रोल जो है 3 रुपये 86 पैसे फी लीटर महंगा हो गया है और अब इसकी जो नई कीमत है 103 रुपये 97 पैसे है। इसके साथ मैं आपको ये भी बताऊं कि जो डीजल है उसकी कीमत में भी 5 रुपये फी लीटर इजाफा किया गया है। मिट्टी का जो तेल है वो भी 5 रुपये जो है महंगा हो गया है। शहरी जो है महंगाई से पहले ही परेशान थे। अवाम जो थी लॉकडाउन की वजह से परेशान थी, लेकिन हुकूमत ने अवाम पर पेट्रोल बम गिरा कर उनको मजीद परेशान कर दिया है। हमारे साथ यहाँ पे शहरी मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं कि ईद के पहले रोज़ जो महंगाई कर दी गई है पेट्रोल में, तो कैसा लग रहा है उन्हें। जी बताइएगा कि पेट्रोल जो महंगा कर दिया गया, क्या कहेंगे इस पर। पेट्रोल एक तो लोग पहले से बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि ये कोरोना लॉकडाउन है, ये है वो है, लोगों के पास काम शाम नहीं है, ये है वो है, बड़े बादशाह। लेकिन फिर इमरान खान ने बहुत ज़्यादा महंगाई की, बहुत ज़्यादा किया, थोड़ा नहीं बहुत ज़्यादा किया। पेट्रोल का रेट जो है ना वो बढ़ गया, लोगों के पास गाड़ी शाड़ी सब कुछ पड़ा है, लेकिन घर से नहीं निकालते क्योंकि उसमें पेट्रोल डालना पड़ेगा। और पेट्रोल इतना महंगा हो गया, लोग बहुत परेशान है, क्योंकि इधर हमारे पास पेट्रोल बहुत ज़्यादा महंगा है। इमरान खान ने बहुत ज़्यादा महंगाई किया कि लोगों के पास मोटरसाइकिल सब कुछ पड़ा है, लेकिन घर पे ही पड़ा है। जी, आपने देखा कि शहरी भी यही कह रहे हैं कि इमरान खान ने जो महंगाई खत्म करने के दावे किए थे, शहरियों का कहना है कि पहले ही बहुत परेशान है, ऊपर से पेट्रोल बम गिरा दिया गया है। बहुत शुक्रिया अली तारिक, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। हुकूमत का बड़ी ईद पर आवाम को बड़ा तोहफा। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे से महंगाई ज्यादा हो गई। लाहौर की आवाम क्या कहती है, आइए आपको सुनाते हैं। इमरान खान को वोट इसलिए हमने दिया था कि आवाम को सहूलत मैसर होगी। जैसे उसने कहा था कि मैं ये कर दूंगा, ये वो कर दूंगा, लेकिन उसके सब बरअक्स हुआ है, उसने बेड़ा गर्क कर दिया है। अब ज़िंदगी में कभी भी इमरान को वोट नहीं मिलेगा। जी, ईद का पहला दिन है, हमें इमरान खान साहब ने अच्छा एक तोहफा दिया ईद का, तो बाकी फिर भी हाथ जोड़ेंगे इसके आगे कि इसका नोटिस ना ले। महंगा बारे में लेकिन ख़त्म हो जाता है, गायब हो जाता है। जिस चीज़ का नोटिस लेता है चीज़ ही गायब। आटा है उसका बहरान, चीनी है, सब यार दोस्त इसके चोर हैं, उन्हें पकड़ो ना। अब कहाँ चला गया आपका एहतसाब। नून लीग ऐसे कर गया। अरे हमें वो अच्छे थे, खाते थे, काम तो हो रहा था ना, सब कुछ चालू था, कारोबार अच्छे थे, सब कुछ सही था। बेड़ा गर्क करके रख दिया इसने। लानत है हम पे जो इसे सपोर्ट करते रहे। तब्दीली तब्दीली, हमने सारी ज़िंदगी नून लीग को वोट दिया, तब्दीली सरकार चुनने के लिए हम बल्ले उठाते रहे, घूमते रहे, लेकिन इसने हमारे ये मान रखा, हमारा बेड़ा गर्क कर दिया इसने। मेरी बात सुनिए, इमरान खान जब से है ना, खुदा की कसम हमारे तो दिमाग ये नसें जो है ना फट रही हैं, हम पागल हो गए हैं। ये आया था, इसने कहा था जी मैं ये कर दूंगा, मैं जी 1,50,00,000 घर बनाऊंगा, मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा।
सब झूठ बोल रहे हैं, तबाह करता पाकिस्तान की कौम नूं बर्बाद कर देता है। आए दिन कभी 25 कभी 30 कभी 20 कभी 50 यार की खाते हैं, किसानी समझ आ रही। मियां नवाज शरीफ जिंदाबाद। महंगा होने से यानी कि यही है कि हर चीज़ों के रेट बढ़ेंगे, महंगाई और बढ़ेगी। अगर पेट्रोल उस रेट पे रह जाता तो उससे काफ़ी फ़र्क रहना था। एक आम आदमी भी कहीं नहीं भी जाना चाहता तो वो भी बच्चों को कहीं घुमाने के लिए या किसी काम के लिए भी वो अपना समझते हैं क्यों हुकूमत बार बार ऐसा कर रही है? हासिलपुर में भी आज ईद उल अजहा के मौका पर शहरी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी कर रहे हैं और बच्चे भी ईद को खूब एंजॉय कर रहे हैं। इस वक्त हासिलपुर से नुमाइंदा टीवी टुडे रेहान अली अब्बासी हमारे साथ मौजूद हैं। जी रेहान अली अब्बास, हमें आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल ऐसे ही कि आज ईद उल अज़हा के मौके पर शहरी सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी कर रहे हैं। शहरियों के साथ साथ बच्चे भी आज ईद उल अज़हा को एंजॉय कर रहे हैं। हमारे साथ इस वक्त एक शहरी मौजूद है, आइए हम उनसे जानते हैं कि वो आज इस ईद के हवाले से क्या कहना चाहते हैं। जी सबसे पहले सबको मैं सलाम कहता हूँ और मेरी तरफ से तमाम पाकिस्तानियों को और मुसलमानों को ईद मुबारक। अल्लाह ताला ने हमें हैसियत दी है और इस वजह से हम आज कुर्बानी कर रहे हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की याद में, हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की याद में। ये कुर्बानी जो है ये अल्लाह की रज़ा के लिए की जाती है और उसको मज़ीद राज़ी करने के लिए इसका प्रॉपर आप हक़ अदा करें, गोश्त को गरीबों तक पहुँचाएँ ताकि आज के दिन कोई भी गरीब जो है वो गोश्त से महरूम ना रह सके। और मैं सबको जो है यही पैगाम देना चाहता हूँ कि इस वबा के दौर के अंदर ख़ास ख्याल रखें, अपनी सेहत का ख्याल रखें और गरीबों का